अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। तो आप सब कैसे हैं? और अल्लाह ताला के फजल करम से मैं भी ठीक ठाक हूँ और मैं दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला आप सबको भी खैर खैरियत से रखे। तो यहाँ पर जी मैं दोपहर को बना रही थी खाना और वही घर के रूटीन के रोज़ के वही काम है जी। खाना दाल चावल बना रही थी, तकरीबन बन चुके थे मेरे दाल चावल। तो दाल चावल तो हमारे घर में सबको बहुत पसंद है। जब मुझे कुछ समझ नहीं आता कि आज क्या, सबसे घर में बड़ा मसला होता है कि रोज़ रूटीन में कि आज हम क्या बनाएं, तो वहाँ फिर हम दाल चावल बना लेते हैं। यहाँ पर जी अब मैं आपके साथ थोड़ी सी पंजाबी बोलूँगी, क्योंकि हमारे यहाँ पर जी पंजाबी में ना ये जहेज़ को बोलते हैं जी, खट या दाज। तो वो खिल रहा हुआ था यहाँ पर, कुछ मिक्स उर्दू और पंजाबी दोनों मैं आपके साथ शेयर करूँगी। हुए पड़े हुए थे लड़की के, ये तकरीबन माशाल्लाह मैंने खुद ही सारे सिलाई किए थे। ये हमारी अपनी पड़ोस में बिल्कुल शादी थी, हमारे अपने भैन भरा आए रिश्तेदार ने, उन्होंने दी शादी गई। तो उत्थे असी मतलब पूरा भरपूर हम लोगों ने काम किया है वहाँ पर जी। सामान वगैरह बिखेरा है और उस दिन उस बच्ची का निकाह भी था। आप भी दुआ कीजिएगा कि अल्लाह ताला उसकी किस्मत अच्छी करे और अल्लाह ताला उसको अपने घर में अच्छा सुकून और प्यार करने वाली फैमिली मिले। तो यहाँ पर जी ये हमारे घर में नींबू लगे हुए थे और नींबू माशाल्लाह इतने इस पे लगे हुए थे ना, बहुत ज़्यादा नींबू लगे हुए थे। और सुबह सुबह आमना ने पता नहीं, शायद मेरे ख्याल से उसने रोटी आलू का गोभी वाला मसाला हमने बनाना था, तो उसने कहा कि चले जी अम्मी जी मैं तो पीछे से नींबू तोड़ लाती हूँ। वो पीछे गई और उसे ना बहुत अच्छा ये ग्रीन ग्रीन बहुत प्यारा लग रहा था सुबह के टाइम ना, फ्रेश फ्रेश। और एक आजकल माशाल्लाह काफ़ी बारिशें हो रही हैं, इससे हर चीज़ अल्लाह ताला की ऐसे जैसा नहीं साफ़ सुथरी शफाफ ग्रीन ग्रीन हर तरफ ना बिखरा नज़र आ रहा था, बहुत प्यारा लग रहा था। तो आप ज़रूर ना आप भी अपने घर में इस तरह के छोटे मोटे पौधे लगाया करें, ये फ़ायदा देती हैं घर में। मतलब कुछ थोड़ा बहुत ज़रूरत पड़ती है तो इंसान को एकदम टेंशन में नहीं आता अब ये यहाँ कहाँ से लेके आए बंदा। जिनके तो बाज़ार नज़दीक है वो तो चले जाते हैं। यहाँ जी मेरा मलक मूसा हमारा एक पार्सल आया हुआ था और मैं मशीन पे बैठी थी, मेरे पास लेके आया है। बच्चों को बड़ा होता है कि पता नहीं इसके अंदर से क्या निकलेगा। तो ये कुछ हमने फ्रिज की टोकरियाँ मंगवाई थी, कुछ मैंने वैसे मंगवा ली थी अपनी, ये हमारी फैमिली में हमारी बाजी को चाहिए थी और मेरी दरानी को चाहिए थी। तो सबका मैंने ही ऑर्डर किया था क्योंकि ये ऐप मेरे पास ही है। तो कुछ और फिर आमना को चीज़ें लिपस्टिक वगैरह चाहिए थी, मैंने कहा चले सब कुछ साथ ही ऑर्डर कर देती हूँ। और ये ज़रिया ऐप है, इससे आप भी मंगवाएं, बहुत अच्छी चीज़ें होती हैं। मैं कोई उनसे पैसे नहीं लेती, पर अगर होता है ना है आप इससे बिज़नेस भी कर सकते हैं। मगर मैंने सिर्फ ये ऐप डाउनलोड किया है जहाँ पर मुझे अपनी घर की ज़रूरत की अच्छी अच्छी चीज़ें मिलती है, मैं यहाँ से मंगवा लेती हूँ। तो आप भी इस ऐप से फ़ायदा उठाएं। और यहाँ पर जी आमना ने ये सारे लिपस्टिक के शेड चेक किए थे, माशाल्लाह काफ़ी सारे थे, मेरे ख्याल 8 शेड थे इसके अंदर और ये 650 के मतलब बहुत रीज़नेबल प्राइस में हमें ये मिल गए थे। और यहाँ पर जी हम अपना एयर कूलर गर्मियों को बाय बाय कर रहे थे और सर्दियों की आमद हो गई है, अब हम अपना एयर कूलर वगैरह साफ़ कर रहे थे। यहाँ पर जी वही दोबारा शादी वाले घर में हम गए हुए थे, वहाँ पर ये जिसको हम लोग उर्दू में वरी बोलते हैं और पंजाबी में हम लोग वरी बोलते हैं। तो ये वरी दिखाई जा रही थी। ये रेड वाला पहले दिन का सूट था और ये पिंक वाला जो वलीमे का सूट था। हर इंसान अपनी औकात अपनी हैसियत के मुताबिक बहुत अच्छा कोशिश करता है कि हम अच्छे से अच्छा अपनी फैमिली में अपनी बहू के लिए अपनी बेटी के लिए जो भी कर सकता है। माँ बाप ने भी बहुत अच्छा इसके लिए हर एक चीज़ रेडी की थी, बहुत अच्छे कपड़े फर्नीचर फ्रिज वगैरह हर चीज़ A to Z जो होता है घरों की ज़रूरत होती है उन्होंने अपनी बेटी को दी है। हर माँ बाप कोशिश करता है। और ये ससुराल वाले अपने कपड़े जो लाए हुए थे वो दिखा रहे थे, इन्होंने भी काफ़ी अच्छे कपड़े वगैरह लिए हैं। इस टाइम मैं वहाँ मौजूद नहीं थी, ये वीडियो आमना ने ही बनाई थी, तो इसलिए कुछ चेहरे आ गए थे जो हम लोगों ने आपसे छुपाए हैं। ज़ाहिर हर इंसान की एक प्राइवेसी होती है, तो हम नहीं चाहते थे कि हमारे फैमिली मेम्बर हैं तो इस तरह सारे सामने आए। तो कोई ज़ाहिर देख ही सकता है, तो बुरा फील करे तो अच्छी बात नहीं होती ना। तो हमने तो यहाँ पर जी अपनी वीडियो बनानी थी, तो हमने कहा चले हम अपनी वीडियो बना लेते हैं और साथ इनके चेहरे भी छुप जाते हैं। तो
تو اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگ رہی ہیں تو میری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اور پلیز سبسکرائب کر دیا کریں. کچھ نہیں ہوتا، ایک فنگر ہی آپ نے ٹچ کرنی ہوتی ہے، اور اس فنگر سے ہماری مطلب بہتری یا حوصلہ افزائی ہو جاتی ہے. تو امید ہے کہ آپ میری اس بات پہ تھوڑا سا عمل کریں گے. یہاں پر وہی کپڑے دکھائے جا رہے ہیں جی، کچھ لون کے تھے، کچھ کاٹن کے تھے، اور کچھ گرم جو آگے سیزن آ رہا ہے وہ تھے. ماشاءاللہ ٹھیک تھے، بہت اچھے تھے کپڑے نا. مجھے تو ویسے لائٹ کلر زیادہ پسند ہے، پر یہ شادی والے کپڑے ہیں جی، انہیں جس طرح کے پسند تھے وہ لے آئے. انہوں نے سلوائے وغیرہ ریڈی کروا کے جو ہوتے ہیں نا، بالکل مطلب ہے کہ بچی کو کل مشکل نہ ہو، نکالے الماری میں سے اور ویئر کر لے. اور یہاں پر ان کا جی ایک ابایا بھی تھا، یہ لوگ ابایا بھی پہنتے ہیں دلہن کے لیے. وہی ابایا، یہ گرم شال، ایک نارمل شال، اس طرح مطلب پراپر سارا کچھ، جولری، جوتیاں وغیرہ، بیگز، ہر چیز وہ بھی لے کے آئے تھے. یہ دیکھیں جی، اب سردی کی آمد ہے، اور جرسی بھی اگر ہمارے ادھر گرمیوں میں بھی شادی ہو نا تو یہ سردیوں کی چیزیں ضرور دیتے ہیں تاکہ بچی کو آگے جا کے نا مشکل نہ ہو. سسرال والی طرف سے بھی ہوتی ہیں ہمارے، اور مائکے والی طرف سے بھی، یہ دونوں سٹف ہوتے ہیں. اور یہ فیملی کے میرے خیال ہے یہ کپڑے دکھا رہے تھے، چھوٹی ان کی بچی ہیں اور ایک بچہ، ان کے کپڑے دکھا رہے تھے یہ. اور اللہ تعالیٰ سب کی بیٹیوں کی قسمت اچھی کرے. اور ظاہر بیٹیاں تو ہوتی بہت پیاری ہیں. مجھے بذات خود اپنی بیٹوں سے بھی ماؤں کو بہت پیار ہوتا ہے. اولاد تو اولاد ہوتی ہے، پر بیٹیاں کچھ اس طرح کی فیلنگ رکھتی ہیں نا کہ میں سوچتی ہوں نا تو میں ایک دم نا بس لرز جاتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان بیٹیوں کے اچھے نصیب کرے. کیونکہ ماں اور باپ اور بہن بھائی سب ہم فیملی جو ہوتے ہیں، بڑے بزرگ ہوتے ہیں، بیٹیوں سے زیادہ پیار کرتے ہیں. اتنا کہ میں کہتی ہوں کہ اگر میرے بچے یا میری بیٹیاں جو بھی آمنہ اور زینب جو بھی بات کرتی ہیں، کچھ ان کی ہوتی ہے کہ امی یہ چاہیے وہ چاہیے، تو میں کہتی ہوں نہیں، ان کو فوراً میں نا ان کو لے کے جاؤں، ان کو لا کے دوں. شاید ہر ماں باپ کی یہی فیلنگ ہوتی ہے. اور بیٹیاں جو بہت احساس ہوتی ہیں، وہ اپنے ماں باپ کی زیادہ، ماں باپ کے کلوز ہوتی ہیں، ماں باپ سے زیادہ پیار کرتی ہیں. تو یہاں پر جی یہ کچھ جولری وغیرہ بھی دکھا رہے تھے، کچھ آرٹیفیشل تھی جو آج کل لہنگوں کے ساتھ میچنگ کی ہوتی ہیں وہ تھی، کچھ ریئل بھی تھی. ریئل تو آج کل لینے نہیں ہو رہا، سونا اتنا مہنگا ہو گیا ہے. غریب انسان یہ شادی بڑی مشکل سے کرتا ہے. ہمارے یہاں تو اتنا مشکل ہو گیا نا یہ شادی وغیرہ. کم از کم ہمارے پاس مطلب ایک نارمل سے نارمل شادی بھی کم از کم 20-25 لاکھ کی ہوتی ہے. وہ بھی مطلب ہے کہ ایک نارمل جو میں کہہ رہی ہوں. اتنی مہنگائی ہوگی ہے. بچیاں بیچاری، ظاہر ہے کچھ لوگ تو اس طرح کے ہوتے ہیں نا کہ یہ جہی رہ جاتی ہیں، بیٹیاں کنواری بیٹھی رہ جاتی ہیں. ان کو مطلب ہے حقیقت میں یہ ہمارے معاشرے میں بہت غلط ہے رواج کہ جہیز. کچھ لوگ بہت اچھے ہیں، نیک ہے، میں ہر بندے کی بات نہیں کر رہی. ہر انسان کو یہ جہیز لینا اور دینا پسند بھی نہیں ہے. اور حقیقت میں یہ واقعی یہ نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ ایک ماں باپ کی اگر 5-6 بیٹیاں ہیں تو وہ تو بیچارہ ہم خود 5 بہنیں تھیں، تو بس اسی طرح پہلے بڑی بیٹیوں کی شادی کی، پھر بھائی کی شادی کی، پھر مجھ سے بڑی بہن تھی اس کی شادی ہوئی. اس کی شادی میں مطلب اتنا زیادہ نہیں ہوا، وہ سمپل ہی اس کی شادی ہوئی تھی. جی باتیں تو ختم ہوتی نہیں ہیں، وہ تو بس انسان کرتا رہتا ہے. اسی کے ساتھ مجھے دیں اجازت. اللہ حافظ.